वेलकम बैक। बल्दियाती खबरों का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताएं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान बैकडोर मुज़ाकरात कामयाब हो गए हैं। पीपल्स पार्टी ने एमक्यूएम को राम कर लिया है। एमक्यूएम पाकिस्तान का गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी पर धरना देने का मौखर करने का ऐलान कर दिया। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं, आज गवर्नर सिंध वफाक का एक अहम पैगाम लेकर आए थे। हमारा मुतालबा कराची को इसका हक वापस दिलाने का है। हमने जो कदम उठाया बहुत मजबूरी में उठाया है। इस शहर में धरना देने का अगर कोई किसी को हक है तो वो हमारा है। कौमी मफाद को तरजीह दी है, अपनी सियासी ज़रूरियात को नहीं। अमन मशक़ें जैसे ही मुकम्मल होंगी इसके बाद धरने की नई तारीख का फैसला कर लेंगे। एमक्यूएम पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी के दरमियान बैकडोर मुज़ाकरात कामयाब हो गए। पीपल्स पार्टी ने एमक्यूएम को राम कर लिया। एमक्यूएम पाकिस्तान का गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की दरख्वास्त पर धरना मौखर करने का ऐलान। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि आज गवर्नर सिंध वफाक का एक अहम पैगाम लेकर आए थे। हमारा मुतालबा कराची को उसका हक वापस दिलाने का है। हमने जो कदम उठाया बहुत मजबूरी में उठाया है। इस शहर में धरना देने का अगर किसी को हक है तो वो हमारा है। कौमी मफाद को तरजीह दी है, अपनी सियासी ज़रूरियात को नहीं। अमन मशक़ें जैसे ही मुकम्मल होंगी उसके बाद धरने की नई तारीख का फैसला कर लेंगे। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी कराची में धरने के हवाले से मनाने के लिए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के दफ्तर बादराबाद पहुंच गए, जहां पर कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी समेत दीगर रहनुमाओं से तवील मुलाकात के बाद गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि कल गैर मुय्यना मुद्दत के लिए धरने का ऐलान किया गया था, जिसकी खालिद भाई ने बताया कि पूरी तैयारी मुकम्मल हो चुकी है। तमाम उनके कारकुनान, उनके लोग इस बात पे बज़िद थे और राब्ता कमेटी ने भी ये फैसला कर लिया था कि वो एक गैर मुय्यना मुद्दत का धरना देने जा रहे हैं, जिसमें उनका वही मुतालबा जो कि आप सबके सामने पहले आ चुका है। खालिद भाई राब्ता कमेटी के साथ कई दफ़ा गवर्नर हाउस भी आए और उन्होंने हमेशा ये बात रखी कि एक एग्रीमेंट जिसके अंदर ये तयशुदा बात थी, दस्तखत शुदा बात थी, और उसका 7वें नंबर पर जो एक लिखा गया था कि डिलिमिटेशन का जो इशू है उसको मिलजुल कर हल किया जाएगा। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि अमन मशकों की वजह से धरने की तारीख आगे लेकर जा रहे हैं। ऐसा ना हो कि ये धरना हर सड़क पर मुंतकिल हो जाए। ये बात बड़ी वजाहत से आप तक भी, इदारों तक भी, रियासत तक भी, पाकिस्तान के हुक्मरानों तक भी, वफाकी हुकूमत तक भी, सूबाई हुकूमत तक पहुंचनी चाहिए। इस मुतालबे से दस्तबरदारी किसी तौर पर भी मुमकिन है। इलेक्शन में तो हमने कर दी थी और आज नहीं तो कल पाकिस्तान में भी जैसे ही ये अमन कॉन्फ्रेंस है और जो उस पर मशक हो रही के बाद एमक्यूएम भरपूर तरीके से इस कदम को दोबारा उठाने का हक रखती है। तारीख का हम फैसला कर लेंगे। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना था कि राब्ता कमेटी धरने के हवाले से मुशावरत से फैसला करेगी। अपनी सियासी जरूरियात को नहीं बल्कि कौमी मफाद को तरजीह दी है। गवर्नर सिंध ने बहादराबाद आने वाले शहरियों के मसाइल भी सुने। कैमरामैन तारिक अशफाक के साथ जुल्फकार पीरजादा, मेट्रो 1 न्यूज, कराची। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का कहना है कि मैं वफाक का पैगाम लेकर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के पास आया हूँ। कामरान टिसोरी कहते हैं कि कराची की तरक्की के लिए सबको मिलकर चलना होगा, जबकि बाहमी मशावरत से मसाइल हल करने के लिए कोशिश हैं। एमक्यूएम के धरने की वजूहात वही हैं जिस पर वो काफ़ी अरसे से जिदोजहद कर रहे हैं। हल्का बंदियों से मुतालिक एमक्यूएम के खदशात बदस्तूर बरकरार हैं। पीपल्स पार्टी के दोस्तों ने माना कि 53 हल्कों में हल्का बंदियाँ गलत हुई हैं। वज़ीर आला सिंध ने कहा था कि इलेक्शन कमीशन को एमक्यूएम की वजह से खत लिखा। इलेक्शन कमीशन ने सिंध हुकूमत की बात नहीं मानी, जिस पर कराची की आवाम ने सवाल उठाया। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी कहते हैं, मैं वफाक का पैगाम लेकर एमक्यूएम पाकिस्तान के पास आया। कराची की तरक्की के लिए सबको मिलकर चलना होगा। बाहमी मशावरत से मसाइल हल करने के लिए कोशिश हैं। एमक्यूएम के धरने की वजूहात वही हैं जिस पर वो काफ़ी अरसे से जिदोजहद कर रहे हैं। हल्का बंदियों से मुतालिक एमक्यूएम के खदशात बदस्तूर बरकरार हैं। पीपल्स पार्टी के दोस्तों ने माना कि 53 हल्कों में हल्का बंदियां गलत हुई हैं। वज़ीर आला सिंध ने कहा था कि इलेक्शन कमीशन को एमक्यूएम की वजह से खत लिखा। इलेक्शन कमीशन ने सिंध हुकूमत की बात नहीं मानी, जिस पर कराची के आवाम ने सवाल उठाया।
متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے سینئر ڈپٹی کنوینر سید مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کہ بلدیاتی انتخابات کے بائیکاٹ کا پھل ملنے والا ہے۔ کہنے لگے کہ کراچی کے لوگوں کو بہت جلد خوشخبری ملنے والی ہے۔ اب شہر کراچی کی تقدیر بدلنی ہوگی۔ 16 مارچ کے ضمنی الیکشن سے بہت امیدیں ہیں، یہ شفاف اور غیر جانبدارانہ ہوں گے۔ MQM پاکستان کے سینئر ڈپٹی کنوینر سید مصطفیٰ کمال کہتے ہیں بلدیاتی انتخابات کے بائیکاٹ کا پھل ملنے والا ہے۔ کراچی کے لوگوں کو بہت جلد خوشخبری ملنے والی ہے۔ اب شہر کراچی کی تقدیر بدلنی ہوگی۔ 16 مارچ کے ضمنی الیکشن سے بہت امید ہے کہ یہ شفاف اور غیر جانبدارانہ ہوں گے۔ قومی اسمبلی کے حلقہ این 256 میں ضمنی الیکشن کے لیے MQM پاکستان کے امیدوار مصطفیٰ کمال کی کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمران خان موجودہ وزیر اعظم سے صلح کر لیں تو ملک کے مسائل حل ہو جائیں۔ یہ انسٹیبلٹی کی وجہ سے، یہ لڑائی کی وجہ سے ہو رہا ہے کہ انسان ایک بزنس مین کا، ایک پیسے والے کا ٹرسٹ جو ہے وہ ختم ہوتا چلا جا رہا ہے، وہ سب کچھ جو ہے وہ اپنے یہاں سے نکال رہا ہے اور جا رہا ہے۔ یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، اور یہ ملک کے لوگوں کا کام ہے۔ تو لیڈر تو وہی جب یہ چیزیں دیکھتا ہے اپنے ساری چیزوں کو بھلا کر کہتا ہے بھائی I'll just walk into اور عمران خان کا امیج اور اس کی جو فگر ہے وہ اتنی بڑی ہو جائے کہ اگر وہ کہے جی میں جو ہے I'll walk into نواز شریف ہاؤس اور پرائم منسٹر ہاؤس اور میں اس ملک کی اسٹیبلٹی کے لیے میرے اختلافات رہیں گے، لیکن میں اس ملک کی اسٹیبلٹی کے لیے اس وقت جو سٹنگ وزیر اعظم اس سے بیٹھ کر میں بات کرنے کے بتاؤ کیا کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ روزانہ اختلاف کی خبروں کے باعث معیشت خراب ہو رہی ہے۔ PTI والے پہلے استعفے دیتے ہیں پھر رکوانے جاتے ہیں۔ ہم اگر ایک ڈیمانڈ کر رہے ہیں اگر گورنمنٹ سے، ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ ہم ان سے بات نہ کریں۔ ظاہر بات ہم ان کو اپنی بات بتا رہے ہیں، کمیونیکیٹ کر رہے ہیں اور بالکل رابطہ ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم دیکھیں آپٹکس کے لیے یا سیاست برائے سیاست کے لیے ہم سیاست نہیں کرنا چاہتے۔ ہمارے کانکریٹ مطالبات ہیں، جینوئن ایشوز ہیں ہمارے، اور لوگوں کے ایشوز ہیں، عوامی ایشوز ہیں، کراچی کے ایشوز ہیں، اور اس والی بات پر ہم ہر سے بات کر رہے ہیں۔ سابق سٹی ناظم کراچی کا مزید کہنا تھا کہ PTI نے اقتدار میں آ کر اس شہر کو بھلا دیا تھا۔ اس شہر میں جو بہتری آئی وہ MQM کے دور میں آئی۔ جماعت اسلامی کا الیکشن کمشنر سندھ آفس کے سامنے احتجاجی دھرنا ختم ہو گیا ہے، جہاں پر حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ جماعت اسلامی نے ووٹوں اور UCs میں سب سے زیادہ کامیابی حاصل کی ہے۔ ہم کہتے ہیں جن UCs کے الیکشن کو چیلنج کیا وہاں کے درست نتائج لائے جائیں۔ اب بھی اپنی مرضی کے نتائج لانے کے لیے تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ MQM پیپلز پارٹی بلدیاتی الیکشن نہیں کرانا چاہتی تھی۔ کل الیکشن نہ کرانے کے لیے گورنر ہاؤس میں سازشیں کی جا رہی تھیں۔ آج پھر کراچی کو دہشت گردی کی لپیٹ میں لینے کی سازشیں ہو رہی ہیں۔ جماعت اسلامی کا الیکشن کمشنر سندھ آفس کے سامنے احتجاجی مظاہرہ ختم ہو گیا۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں جماعت اسلامی نے ووٹوں اور UCs میں سب سے زیادہ کامیابی حاصل کی۔ ہم کہتے ہیں جن UCs کے الیکشن کو چیلنج کیا وہاں کے درست نتائج لائے جائیں۔ اب بھی اپنی مرضی کے نتائج لانے کے لیے تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ MQM پیپلز پارٹی بلدیاتی الیکشن نہیں کرانا چاہتی تھی۔ کل الیکشن نہ کرانے کے لیے گورنر ہاؤس میں سازشیں کی جا رہی تھیں۔ آج پھر کراچی کو دہشت گردی کی لپیٹ میں لینے کی سازشیں ہو رہی ہیں۔ پورے پاکستان کے لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ تمام پارٹیاں بلدیاتی انتخابات پر شہپور مارتی ہیں، کیا PTI، کیا نون لیگ، کیا پیپلز پارٹی، کیا کاف، کیا پے، کیا چے، کوئی بھی اپنے ہی لوگوں کو امپاور نہیں کرنا چاہتا۔ اپنے ہی لوگوں سے بھی خوف زدہ ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں اور بلدیاتی انتخاب نہیں کرانا چاہتے۔ اب پورے ملک کے لوگ اٹھ کر کھڑے اور کہو کہ ہمیں گراس روٹ لیول پر ڈیموکریسی چاہیے، ہمیں اختیارات چاہیے، ہم الیکٹیبل جاگیردار وڈیروں کے ہاتھوں سے اقتدار کو لے کر گراس روٹ لیول پر لوگوں کو دینا چاہتے ہیں، اور اس مطالبے کو اب انشاءاللہ پورا پاکستان اٹھائے گا، اور یہ وڈیروں اور جاگیرداروں اور سرمایہ داروں کی شکست کا دن ہوگا انشاءاللہ۔ اہل کراچی تمہیں مبارک ہو، جماعت اسلامی کراچی تمہیں مبارک ہو کہ تم نے اپنی جدوجہد سے کے بعد ثابت کی ہے کہ میدان میں نکلتے ہیں تو مسئلہ حل ہوتا ہے، آواز بلند ہوتی ہے اور بڑے بڑے طاقتوروں کو جھکنا پڑتا ہے۔ پورے پاکستان کے لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ تمام پارٹیاں بلدیاتی گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے
ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کے ہمراہ قائد اعظم مونومنٹ پارک کا افتتاح کر دیا ہے۔ کہتے ہیں کہ کراچی کی بہتری کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں، جس کے اثرات بھی نظر آ رہے ہیں۔ ایکسپو سینٹر اور سیوک سینٹر کے نزدیک قائد اعظم کا مجسمہ لگایا گیا ہے جو دور سے نظر آ رہا ہے۔ ہر وہ کام کریں گے جس میں کراچی کی رونقیں بحال ہوں۔ خالد مقبول صدیقی بولے، کراچی اب نہ سبز نہ سرخ بلکہ سرسبز ہوگا۔ حق پرست نمائندوں کے آنے کے بعد کراچی کی بہتری کے لحاظ سے تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی، ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ایسٹ سید شکیل احمد اور دیگر کراچی کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں، جس کا ایک عملی ثبوت یہ مونومنٹ اور پارک ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کے ہمراہ قائد اعظم مونومنٹ پارک کا افتتاح کر دیا۔ کہتے ہیں کراچی کی بہتری کے لیے رات دن کام کر رہے ہیں، جس کے اثرات بھی نظر آ رہے ہیں۔ ایکسپو سینٹر اور سیوک سینٹر کے نزدیک قائد اعظم کا مجسمہ لگایا گیا ہے جو دور تک نظر آ رہا ہے۔ ہر وہ کام کریں گے جس میں کراچی کی رونقیں بحال ہوں۔ خالد مقبول صدیقی بولے، کراچی اب نہ سبز نہ سرخ بلکہ سرسبز ہوگا۔ حق پرست نمائندوں کے آنے کے بعد کراچی کی بہتری کے لحاظ سے تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی، ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ایسٹ سید شکیل احمد اور دیگر کراچی کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں، جس کا ایک عملی ثبوت یہ مونومنٹ اور پارک ہے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے سربراہ ایم کیو ایم پاکستان اور رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کے ہمراہ قائد اعظم مونومنٹ پارک کا افتتاح کر دیا۔ افتتاح کے موقع پر ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان، ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ایسٹ سید شکیل احمد اور دیگر اہم شخصیات بھی موجود تھیں۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا کہ 10-12 سال میں جو کام نہیں ہوئے اب ہوں گے۔ ایکسپو سینٹر اور سیوک سینٹر کے سنگم پر قائد اعظم مونومنٹ نہ صرف نیچے بلکہ حسن اسکوائر پل سے دلکش دکھائی دے رہا ہے، جس کا صحرا ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ایسٹ سید شکیل احمد کے سر جاتا ہے۔ کراچی کو مختلف مافیاز کی وجہ سے جو نقصان پہنچا ان سے سختی سے نمٹیں گے۔ بحیثیت گورنر سندھ وعدہ کرتا ہوں کہ کراچی کی محرومیاں دور کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کروں گا۔ ہم نے راتوں رات ایڈمنسٹریٹر کراچی اور ایڈمنسٹریٹر ایسٹ نے یہ آج قائد اعظم صاحب کا ایک مونومنٹ لگایا ہے، اور اسی لیے کہ پاکستان کا جو ایک سافٹ امیج ہے وہ یہاں نظر آئے۔ 58 ممالک کے مندوبین جو ہے وہ یہاں آئے ہوئے ہیں، اور یہ جو فلائی اوور ہے یہ جب آپ اس پر سے جائیں گے تو آپ کو یہ 28 فٹ کی اونچائی پہ یہ آپ کو پورا جب آپ راؤنڈ لیں گے تو یہ آپ کو بالکل بیچوں بیچ نظر آئے گا۔ سربراہ ایم کیو ایم پاکستان اور رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کراچی اب نہ سبز نہ سرخ بلکہ سرسبز ہوگا۔ حق پرست نمائندوں کے آنے کے بعد کراچی کی بہتری کے لحاظ سے تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی، ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ایسٹ سید شکیل احمد اور دیگر کراچی کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں، جس کا ایک عملی ثبوت یہ مونومنٹ اور پارک ہے۔ ہم کراچی کو اس طرح سرسبز کر دیں کہ کراچی ایک مختلف شکل میں، اس کو قبرستان نہ کہا جائے کنکریٹ کا بلکہ ایک شاداب شہر کہا جائے، صاف ستھرا، شفاف، سرسبز، صاف کراچی۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی سیف الرحمان کہتے ہیں کراچی میں کلین اینڈ گرین کلچر کو فروغ دے رہے ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ایسٹ سید شکیل احمد نے اس موقع پر کہا کہ کوشش کر رہے ہیں کہ ضلع شرقی کی بہتری کے لیے کام سر انجام دیے جائیں۔ جب سے 4 سنبھالا ہے ضلع شرقی کے علاقوں اور شاہراہوں کی بہتری کے لیے کوشاں ہیں، جس کی ایک کڑی یہ مونومنٹ پارک ہے۔ قائد اعظم مونومنٹ اور پارک کے افتتاح کو علاقہ مکینوں نے خوش آئند قرار دیتے ہوئے اس امید کا اظہار کیا کہ کراچی کے دیگر مسائل پر منتخب نمائندے توجہ دیں گے۔ ڈپٹی کمشنر و ضلع وسطی طاہا سلیم نے جشن بہارا فیسٹیول کا افتتاح کر دیا ہے۔ جشن بہارا فیسٹیول میں دستکاری کی نمائش، پھولوں کی نمائش، کھیلوں کا میلہ اور مختلف ٹیبلوز بھی پیش کیے جائیں گے۔ لوگ فنکار میلے میں صوبے کی ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے پرفارم کریں گے۔ طاہا سلیم کہتے ہیں فیسٹیول کے دوران پاکستان بھر کے مختلف علاقائی اور روایتی کھانوں کے اسٹالز، خواتین کے لیے مینا بازار اور دیگر پروگرام عوام کی تفریح کے لیے جاری رہیں گے۔ ڈپٹی کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر ضلع وسطی طاہا سلیم کی کوششوں سے ضلع وسطی گلبرگ فیڈرل بی ایریا بلاک 19 میں واقع عبدالخالق افغان فٹ بال اسٹیڈیم میں موسم بہار کے پرجوش استقبال کے لیے منعقد کیے جانے والے جشن بہارا فیسٹیول کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ ضلع وسطی گلبرگ فیڈرل بی ایریا بلاک 19 میں پھولوں کی نمائش کا افتتاح کے موقع پر ڈپٹی کمشنر سینٹرل طاہا سلیم کا کہنا تھا کہ جشن بہارا فیسٹیول عبدالخالق افغان فٹ بال اسٹیڈیم فیڈرل بی ایریا میں 28 فروری تک جاری رہے گا، جبکہ پھولوں کی نمائش میں 15 روزہ جشن بہارا فیسٹیول کے دوران ضلع وسطی کی عوام کو مختلف قسم کی تفریحات مہیا کرنے کے لیے مختلف پروگرامز ترتیب دیے گئے ہیں، جن میں دستکاری کی نمائش، پھولوں کی نمائش، کھیلوں کا میلہ، مختلف ٹیبلوز
اور مختلف صوبوں کی ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے لوگ فنکار بھی پرفارم کریں گے۔ فیسٹیول کے دوران پاکستان بھر کے مختلف علاقائی اور روایتی کھانوں کے سٹالز، خواتین کے لیے مینا بازار اور دیگر پروگرام عوام کی تفریح کے لیے جاری رہیں گے۔ تقریب میں پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیداران، اسسٹنٹ کمشنر گلبرگ دادان خان لاشاری، اسسٹنٹ کمشنر ناظم آباد محمد عاصم عباسی، ڈائریکٹر سپورٹس اینڈ کلچر اکبر حسین، ڈائریکٹر پارکس ندیم حنیف، ڈائریکٹر سینیٹیشن ظہیر احمد سمیت بلدیہ وسطی کے دیگر افسران بھی موجود تھے۔ ایڈمنسٹریٹر ڈی ایم سی ایسٹ سید شکیل احمد کی کاوشوں سے ضلع شرقی کے مختلف علاقوں میں بلدیاتی مسائل کے حل کے لیے کام جاری ہے۔ اس حوالے سے لائنز ایریا کے دورے کے بعد اب وہاں مسائل حل ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ اضافی طور پر ذمہ داری نبھاتے ہوئے لائنز ایریا کمپریسر مارکیٹ UC9 اور اس کی گلیوں میں موجود سیوریج اور نالا صفائی کا کام سر انجام دیا جا رہا ہے۔ لائنز ایریا کے مختلف علاقوں میں کاموں کا معائنہ کرتے ہوئے ایڈمنسٹریٹر ضلع شرقی سید شکیل احمد کا کہنا تھا کہ لائنز ایریا کے مذکورہ علاقوں کی بہت بری صورتحال تھی، گھروں میں غلاظت داخل ہو رہی تھی، کافی عرصے سے یہاں نالا صفائی سیوریج لائنوں کی صفائی نہیں ہوئی تھی۔ 15 دن میں لگاتار مینول لیبر کی مدد سے اب بتدریج صورتحال بہتر ہو رہی ہے اور آئندہ کچھ دنوں میں صورتحال کو کنٹرول میں کر لیا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ڈی ایم سی ایسٹ کے ساتھ دیگر اداروں کو بھی لائنز ایریا سمیت دیگر علاقوں میں کام سر انجام دینے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ضلع شرقی کے مکینوں کے بلدیاتی مسائل دور کرنے کے لیے روزانہ کی بنیاد پر دورے کر رہے ہیں، جو مسائل سامنے آ رہے ہیں انہیں دور کر رہے ہیں۔ لائنز ایریا میں موجود مسائل کا معائنہ کرنے کے بعد اب کام جاری ہے۔ اسی طرح ضلع شرقی کے دیگر علاقوں میں بھی مساویانہ بنیاد پر کام جاری ہے۔ مزید بولے، ہمارا کام ضلع شرقی کے مکینوں کو بلدیاتی سہولیات پہنچانا ہے اور اس کے لیے جہاں تک ممکن ہوگا اپنا کردار ادا کریں گے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ ایگزیکٹو انجینئر B&R سلیم فاروقی اور دیگر افسران بھی موجود تھے۔ میں اس وقت UC9 میں کھڑا ہوں، نالے پہ جو آج سے تقریباً 3-4 سال پہلے صفائی ہوئی تھی، جس کی گہرائی اس نالے کی 7 فٹ 6 انچ ہے اور چوڑائی بھی کہیں پہ 4 فٹ ہے، کہیں پہ 3.5 فٹ ہے۔ بہت برے حالات تھے یہاں پہ، ہر گھر میں جو کہ کچرا بھرا ہوا تھا۔ ہماری لیبر روز سینٹی کلاس تقریباً 30 سے 40 لیبر روز لگی ہوئی ہے اور صبح شام کام ہو رہا ہے۔ آج ہم تقریباً 15 دن کے اندر 2.5 سے 3 فٹ اس کو کلیئر کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں اور لگے ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو بہت جلد کر لیں گے اس کو، لیکن بہت برے حالات ہیں۔ اگر یہ کنٹینیو صفائی ہوتی رہتی تو یہ حالات نہ ہوتے جو آج نظر آ رہے ہیں۔ پورا سسٹم یہاں سے بالکل وہ ہو چکا ہے۔ یہ ہے کنڈیشن، دیکھ لیں اس کی، ایک گلی کا یہ حال ہے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کورنگی محمد شریف خان نے کہا ہے کہ ہمارے معاشرے میں سماجی اداروں اور سماجی کارکنوں کا کردار بہت اہمیت کا حامل ہے۔ معاشرے میں پھیلتی ہوئی دہشت گردانہ بدامنی کے مسائل اور دیگر مسائل کا حل صرف اسی صورت میں ممکن ہے جب معاشرے کے عام اور پڑھے لکھے افراد اور شعور کے ساتھ ان مسائل کی طرف توجہ بھی دیں۔ نایاب ویلفیئر آرگنائزیشن کے زیر اہتمام غریب مستحق خواتین میں سلائی مشینیں تقسیم کرنے کے موقع پر ایڈمنسٹریٹر بلدیہ کورنگی محمد شریف خان نے کہا کہ سماجی اداروں کے ذریعے سماج کی بہتری اور اس کی سوچ اور رویے میں تبدیلی کا لانا ممکن ہے۔ صرف انصاف کے نعرے لگانے اور انصاف ملنے سے کچھ نہیں بدلنے والا۔ اگر انسان اپنی ذمہ داری سمجھنا اور نبھانا شروع کر دے تو یہ سماجی برائیاں اور خامیاں بآسانی ختم کی جا سکتی ہیں اور چیزوں کو بہتر سے بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ عظمیٰ کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان اور میونسپل کمشنر بلدیہ عظمیٰ کراچی شجاعت حسین کی خصوصی ہدایت پر سینئر ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ عمران احمد راجپوت کی زیر نگرانی چھٹے روز بھی ڈسٹرکٹ سینٹرل میں تجاوزات کے خلاف کارروائیاں جاری رہی ہیں۔ KMC اینٹی انکروچمنٹ سیل نے ضلع وسطی کے علاقے ناگن چورنگی سے 4K چورنگی کے دونوں اطراف تجاوزات کے خلاف آپریشن کر کے تجاوزات کا خاتمہ کر دیا۔ آپریشن کے دوران گنے کی مشین، ٹھیلے، پتھارے اٹھا لیے گئے۔ آپریشن کے دوران ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ کامران الوی اور ڈپٹی ڈائریکٹر یونس خان محبوب شاہ کی نگرانی میں کی گئی کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے پولیس بھی اینٹی انکروچمنٹ ٹیم کے ہمراہ رہی۔
کراچی کی سماجی و کاروباری اور درد دل رکھنے والی افراد پر مشتمل کمیونٹی پولیس ایک قدم اور آگے شہر بھر میں 7,000 سے زائد درخت لگانے کا اعلان کر دیا۔ ہمارا شہر ہے، ہم ہی اس کو سنواریں گے، اس کے عزم کے ساتھ مہم کا باقاعدہ آغاز 10 مارچ کو ہوگا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ کراچی کی سماجی کاروباری اور درد دل رکھنے والی شخصیات پر مشتمل کمیونٹی پولیسنگ کراچی نے دوسرے مرحلے کے پروگرام پر عمل درآمد شروع کر دیا ہے۔ کلین گرین سیکیور کراچی کے تحت اب شہر کے 7 اضلاع میں 7,000 سے زائد درخت لگائے جائیں گے۔ کمیونٹی پولیس چیف مراد سوہنی بولے، شہر میں فضائی آلودگی کی کمی اور ماحول بہتر بنانے کی ٹھان لی ہے۔ میں کراچی اتحاد کے جو بھی ہمارے ممبران ہیں، تو آصف گلفام بھائی ہیں، یائی صاحب ہیں، عثمان بھائی جو وہ بھی آئے ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، مختلف سب کے نام لوں گا تو بہت لمبا ہو جائے گا۔ دیکھیے، یہ جو سی پی کے کا جو پروجیکٹ ہے اس کو ہم نے دیا ہے کراچی گرین، تو کلیئر ہو جاتا ہے کہ کراچی کو گرین کرنا ہے، سرسبز کرنا ہے۔ تو یہ ہمارا مقصد ہے کہ ہم اس مقصد پہ جا رہے ہیں۔ لیکن جو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ سی پی کے کمیونٹی پولیسنگ کلین گرین اور سیکیور نیبرہڈ پہ یقین رکھتی ہے، اور آپ لوگوں کا تعاون، کراچی اتحاد پورے کراچی ہی ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے، وہی سارے بزنس میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ ایک ایم او یو بھی سائن کر رہے ہیں، اور صرف اسی پہ نہیں کر رہے ہیں، انشاءاللہ یہ مزید اسی پروجیکٹ کے حوالے سے مزید ہم کام کریں گے اور آپ کے ساتھ مل کے کام کریں گے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے شہر کی مشہور سماجی اور کاروباری شخصیت ڈپٹی کمیونٹی پولیس چیف خواجہ جمال سیٹھی بولے کہ شہر میں نیم، بادام، شہتوت، رات کی رانی، دن کا راجہ کے درخت نایاب ہو گئے ہیں، ان کی افزائش کا پروگرام ہے۔ آج کی میٹنگ کا جو مقصد تھا، جس میں سی پی کے اور آل کراچی تاجر الائنس نے آج شرکت کی اور ایک ایم یو سائن ہوا ہے، اس کے تحت سی پی کے جو ہے 7,000 درخت لگانے جا رہی ہے، جس میں سے آل کراچی تاجر الائنس ہر ڈسٹرکٹ میں اپنے والنٹیئر دے گی، اور تقریباً 1,000 کے پودے ہم نے سی پی کے دے گی آل کراچی تاجر الائنس کو، جو ہر ڈسٹرکٹ میں لگے جائیں گے، اور جس میں پانی اور اس کا خیال وغیرہ وہ ڈسٹرکٹ کے مارکیٹوں کے صدر یا وہاں کے ممبرس جو ہیں وہ رکھیں گے۔ ناظم آباد تھانے میں کمیونٹی پولیس کے کمانڈ اینڈ کنٹرول روم میں ہونے والی تقریب میں کمیونٹی پولیس چیف مراد سوہنی، ڈپٹی کمیونٹی چیف خواجہ جمال سیٹھی اور آل کراچی تاجر الائنس کے رہنما نے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے۔ تقریب میں آل کراچی تاجر الائنس کے آصف گلفام، طاہر سربازی، منصور جیک اور شہر بھر کی مختلف سماجی، کاروباری اور درد دل رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ بلدیہ وسطی عوام کو تفریحی سہولیات فراہم کرنے میں پیش ہے۔ ایسے میں بلدیہ وسطی میں جشن بہارا فیسٹیول جاری ہے۔ ناظم آباد ماڈل پارک میں پھولوں کی نمائش کا آغاز آج سے ہوگا۔ ہزاروں کی تعداد میں انواع و اقسام کے پھول اور پودے نمائش کے لیے رکھے جائیں گے۔ نمائش میں بچوں، بڑوں اور بزرگوں کی تفریحی سہولیات کو مد نظر رکھتے ہوئے اسٹالز بھی قائم کیے جائیں گے۔ ڈائریکٹریٹ پارک ندیم حنیف اور ڈائریکٹر سینیٹیشن ظہیر احمد کہتے ہیں کہ پھولوں کی نمائش کا افتتاح ڈپٹی کمشنر و ایڈمنسٹریٹر بلدیہ وسطی طاہا سلیم کریں گے۔ عوام سے گزارش ہے کہ نمائش میں شرکت کریں۔ بلدیہ وسطی عوام کو تفریحی سہولیات فراہم کرنے میں پیش ہے۔ بلدیہ وسطی میں جشن بہارا فیسٹیول جاری ہے۔ ناظم آباد ماڈل پارک میں پھولوں کی نمائش کا آغاز آج سے ہوگا۔ ہزاروں کی تعداد میں انواع و اقسام کے پھول اور پودے نمائش کے لیے رکھے جائیں گے۔ نمائش میں بچوں، بڑوں اور بزرگوں کی تفریحی سہولیات کو مد نظر رکھتے ہوئے اسٹالز بھی قائم کیے جائیں گے۔ ڈائریکٹر پارک ندیم حنیف اور ڈائریکٹر سینیٹیشن ظہیر احمد کہتے ہیں پھولوں کی نمائش کا افتتاح ڈپٹی کمشنر اور ایڈمنسٹریٹر بلدیہ وسطی طاہا سلیم کریں گے۔ عوام سے گزارش ہے کہ نمائش میں شرکت کریں۔ بلدیہ وسطی عوام کو تفریحی سہولیات فراہم کرنے میں پیش بلدیہ وسطی میں جشن بہارا فیسٹیول جاری۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ وسطی طاہا سلیم کی ہدایت پر ناظم آباد ماڈل پارک میں پھولوں کی نمائش کی تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ پھولوں کی نمائش آج سے 10 روز تک جاری رہیں گی۔ نمائش میں ہزاروں کی تعداد میں انواع و اقسام کے پھول اور پودے نمائش کے لیے رکھے جائیں گے۔ ڈائریکٹر پارک ندیم حنیف اور ڈائریکٹر سینیٹیشن ظہیر احمد کا کہنا ہے کہ پھولوں کی نمائش کا افتتاح ایڈمنسٹریٹر بلدیہ وسطی طاہا سلیم کریں گے۔ عوام سے گزارش ہے کہ نمائش میں شرکت کریں۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ وقتاً فوقتاً فلاور شوز ہوتے رہتے ہیں ڈسٹرکٹ سینٹرل میں۔ یہ اس سال کا 3را فلاور شو ہے، روزز فلاور شو۔ کم سے کم میں نے سندھ میں روزز فلاور شو ہوتے ہوئے نہیں دیکھا۔ ماضی میں 4 فلاور شوز کرتے تھے، ابھی ایڈمنسٹریشن کی ڈائریکٹیو ہے کہ 6 فلاور شوز کیے جائیں، تو اسی فلاور شوز کا تسلسل ہے۔ بلدیہ وسطی فلاور شوز کے حوالے سے ایک خاص مقام رکھتی ہے، اور ہم چاہتے ہیں لوگوں کو نیچر سے قریب لایا جائے۔ جب نیچر سے لوگوں کو قریب لے کے آئیں گے تو اس طرح کے پروگرام ہوں گے، اور جب ایڈمنسٹریشن ہیڈ آف دی ڈسٹرکٹ یا ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ جو ہے سنسیئر ہوں گے اپنے علاقوں کے ساتھ، ایریاز کے ساتھ، تو عوام کو اس طرح کی تفریحات جو ہے مہیا ہوتی رہیں گی۔
जैसा कि आपके इल्म में अभी एडमिनिस्ट्रेटर साहब ने 100 पार्क्स का इनिशिएटिव लिया था, अल्हम्दुलिल्लाह वो 50% हम काम कर चुके हैं, यानी 50 पार्क बना चुके हैं जो अबेंडेंट थे, कचरे का ढेर थे। आज वो अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन जो है माहौल प्रोवाइड कर रहा है और जो रिमेनिंग पार्क्स हैं उस पर भी काम चल रहा है। तो मैं बिलखुसूस जो है डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल की आवाम से गुजारिश करूँगा, जैसा कि आपको मालूम है डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल एक खूबसूरत सेंट्रल है और यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर DC ताज सलीम साहब की हिदायत पर अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ हमारे इवेंट करते आ रहे हैं और ये हमारा फ्लावर शो तीसरा फ्लावर शो है। इससे पहले आपने देखा वो खूबसूरत हमने Al-Amin B में किया, इससे पहले हमने आपके सामने अपना जो पार्क था उस पर किया। अब यहाँ पर जिस तरीके के इवेंट चल रहे हैं, फेस्टिवल भी चल रहे हैं, ये आवाम को एक सहूलत देने के लिए इस तरह के प्रोग्राम इवेंट किए जाते हैं और ये सेंट्रल जो है एक बिल्कुल सेंट्रलाइज जो एरिया है कराची का खूबसूरत है और उम्मीद है कल इंशाल्लाह हमारे कमिश्नर कराची जो हैं वो आके इसकी ओपनिंग करेंगे। उनका मजीद कहना था कि महकमा पार्क्स बल्दिया वस्ती ने अपनी शब रोज की काविशों से आवाम के लिए खूबसूरत फूलों की नुमाइश का एहतमाम किया है। बल्दियाती खबरों का सिलसिला जारी है। हाजिर होते हैं ब्रेक के बाद, देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज। वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और खबर देंगे आपको गुलशन इकबाल से। कराची के इलाके गुलशन इकबाल ब्लॉक 15 में सीवरेज के पानी ने मरकजी सड़क को तबाह करके रख दिया है, जबकि बड़े बड़े गड्ढे पड़ने से आवाम को आमदोरफ्त में मुश्किलात का सामना है। अतराफ में ट्रैफिक जैम रहना भी मामूल बन चुका है। कराची के इलाके गुलशन इकबाल ब्लॉक 15 में सीवरेज के पानी ने मरकजी सड़क को तबाह कर दिया है। बड़े बड़े गड्ढे पड़ने से आवाम को मुश्किलात का सामना है। अतराफ में ट्रैफिक जैम रहना भी मामूल बन गया है। गुलशन इकबाल ब्लॉक 15 बैतुल मुकर्रम मस्जिद के अकब में मरकजी शाहराह पर सीवरेज का पानी जमा होने की वजह से सड़क टूट फूट का शिकार है। सड़क पर बड़े बड़े गड्ढे पड़ चुके हैं जिसमें सीवरेज का पानी जमा होकर ताफुन फैला रहा है। ट्रैफिक की आमदोरफ्त भी मुतासिर हो रही है। इलाका मकीनों का कहना था कि पानी की वजह से बहुत ज्यादा परेशानी हो रही है, नमाजियों को परेशानी हो रही है। यहाँ होटल पे बैठो तो इतनी स्मेल है, जगह जगह बीमारियां हो रही है। इसका कुछ करो, आला हुकाम से दरखास्त है। गाँव आने जाने का रास्ता नहीं है, कारोबार ठप हो गया यार, क्या करें अभी, कहाँ जाए हम लोग। जिस तरीके से बह रहा है और लोगों को कितनी परेशानी हो रही है वो देखें, वो आपके सामने वहाँ से आ रहे हैं, कोई स्लिप हो रहा है, किसी के कपड़े ख़राब हो रहे हैं, किसी को चलने में दुश्वारी हो रही है। फिर दूसरी बात ये सामने मस्जिद है, मस्जिद जाने आने में मसला हो रहा है। तो आला हुकाम से हमारी अपील है कि बराए मेहरबानी इन चीज़ों को नोट करें ताकि ये मेजर मसले हैं। बाकी इसके अलावा सारे मसले हल हो जाएंगे, लेकिन पहले ये है कि इन मसलों को पहले हल किया जाए ताकि आवाम जो है सुकून में आए। मैन रोड पर सीवरेज के पानी की वजह से अतराफ की दुकानों पर कारोबार भी मुतासिर है। कैमरामैन तारिक अशफाक के साथ जुल्फकार पीरजादा, मेट्रो वन न्यूज, कराची। कराची में मसाइल ही मसाइल नजर आते हैं, जहां पर कहीं कचरा है तो कहीं सीवरेज के पानी की वजह से आवाम को मुश्किलात का सामना है। शहर कायद की खूबसूरती को इसने मान कर दिया है। लियाकताबाद 2 नंबर में सीवरेज का बोसीदा निज़ाम जो आवाम के लिए परेशानी का बायस बन गया है। गंदा पानी सड़कों पर खड़ा रहने से मकीन परेशान है। नमाजियों को नमाज पढ़ने जाने के वक्त मुश्किलात का सामना रहता है। दुकानों के आगे पानी खड़ा रहने से कारोबार तबाह होकर रह गया है। कराची में मसाइल ही मसाइल, कहीं कचरा तो कहीं सीवरेज का बोसीदा निज़ाम शहर कायद की खूबसूरती को मान कर रहा है। लियाकताबाद 2 नंबर में सीवरेज का बोसीदा निज़ाम, गंदा पानी सड़कों पर खड़ा रहने से मकीन परेशान दिखाई देते हैं। नमाजियों को नमाज पढ़ने जाने में मुश्किलात का सामना रहता है। दुकानों के आगे पानी खड़ा रहने से कारोबार तबाह होकर रह गया है। कराची में वाटर एंड सीवरेज बोर्ड की नाअहली ने मसाइल ही मसाइल खड़े कर दिए। लियाकताबाद 2 नंबर में सीवरेज के बोसीदा निजाम ने यहाँ के मकीनों को परेशान कर रखा है। गंदा पानी सड़कों पर खड़ा रहने से यहाँ के मकीन परेशान दिखाई देते हैं। पानी खड़ा रहने से नमाजियों को नमाज पढ़ने जाते वक्त मुश्किलात का सामना है, जबकि दुकानों के आगे पानी खड़ा रहने से कारोबार तबाह होकर रह गया। मसाइल से तंग मकीनों ने मेट्रो वन न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कई बार वाटर एंड सीवरेज बोर्ड को इस जानिब तवज्जो दिलाई मगर कोई सुनवाई नहीं हुई। भाई तकरीबन बकरीद से लेकर ये टाइम आ गया है, सबको परेशान करके रखा हुआ है। पैसे पूरे ले रही है गवर्नमेंट भी और यहाँ के लोग भी, लेकिन काम बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। ये तकरीबन 5 साल से परेशानी है यहाँ पे लियाकताबाद में। यहाँ मसला गटर लाइनें सही नहीं है, यहाँ की सीवरेज लाइनें सही नहीं है। हर दफ़ा खुदाई होती है हर साल, लेकिन काम वहीं का वहीं रहता है। मैं 5 साल से हैं, पहले भी लाइन डाली गई थी, कोई फर्क ही नहीं पड़ा। वैसा का वैसा पूरा एरिया है। आप देख लो लियाकताबाद 4 नंबर से लेकर डाक खंडा पूरा गटर पानी में डूबा हुआ है और मस्जिदों के पास इतना पानी खड़ा हुआ, लोग नमाज़ें कैसे पढ़ें, क्या करेंगे? लोगों ने दुकानदारों ने
15-15, 20-20 हज़ार रुपये इकट्ठे करके दिए। अभी पाइप लाइन डली है, 1 हफ्ते भी सही नहीं चली है कि 1 हफ्ते आदमी को सुकून से मिल जाए। सिवा बेड़ा रख के और कुछ नहीं है। सिवा देखो नमाज पढ़ने जाओ, यहाँ पे अब तो पानी नहीं है, कल परसों इतना पानी था कि आप यहाँ पे खड़े नहीं। अभी 1 घंटे आधे घंटे के बाद आएगा भाई पानी। इस तरफ ये देखो ना सारा, और ये तो बेचारे इधर वाले तो बहुत ही परेशान है। ऐसे आता है देखो कोई सुनामी आ रही है ऐसे है। भाई ये वोट ना देने की सजा मिल रही है हमें। सीधी सी बात, खरी बात ये है कि हमें वोट ना देने की सजा दी जा रही है। क्यों? कि हमने वोट किसी को दिया, ये चाहते हैं वोट हमको दो। यार वोट से क्या मामला है? वोट से क्या मामला है? अवाम तो है, कराची की तो है ना, खिदमत कर, हम तुम्हें खिदमत करने के लिए वोट देते हैं ना यार। ये कुर्सियों पे जो आप बैठे हो तो क्या अपनी जेब से बैठे हो? हम लोगों के पैसे से बैठे हो, तुम्हारी अय्याशियां हम लोगों के पैसे से। और ये मस्जिद है, अब ये देखें गाड़ी पे जाएंगे, ये तमाम कपड़े नापाक हो जाते हैं लोगों के। 1 साल हो गया, 1 साल से ये हो रहा है यहाँ पर। ना यहाँ कोई MP है, ना MN ना कोई भी नहीं आ रहा यहाँ पर। कारोबार का बेड़ा गर्क हो गया। क्या कारोबार कर रहे हैं? कोई भी कारोबार नहीं हो सक रहा। कोई पब्लिक बाहर आ रही है, औरतें बच्चे नमाजी सब कितने परेशानी में जा रहे हैं। याक्ताबाद मार्केट जो है 70 अरब रुपए देती है सिंध गवर्नमेंट को, है उसका ये असर हुआ भाई। ये दुकानदार की बैठे हुए हैं, ये देख रहा हो सब खाली जैसे बैठे हुए हैं। ये रोज आना आते हैं, शटर खोलते हैं, इसी तरह बैठे रहते हैं। कोई परेशान हाल नहीं है। ऐसे सियासत करी जा रही है और करने वाली सी PS पार्टी के पास। महंगाई के खिलाफ क्या, इससे जान छूटे तो होगी ना। जो थोड़ा बहुत महंगाई तो है, लेकिन इससे कौन निजात देगा? वाटर बोर्ड किसके पास है? वाटर बोर्ड किसके पास है? DC किसका है? AC किसका है? DC AC किसका है? वाटर बोर्ड किसके हाथ में? मशीनरी पूरी किसके हाथ में है? भाई कहने क्या चाहेंगे, ये आपको खुद दिख रहा है। ये देखें किस तरीके से यहाँ पे गलाजत और पानी भरा हुआ है गटरों का। यहाँ पे आना जाना दोपहर हो गया, आना जाना क्या कारोबार खत्म हो गया। बेचारे जो रो रहे हैं ये सारी किस वजह से रो रहे हैं? इसी वजह से रो रहे हैं कि कारोबार ही खत्म हो गया, ना किसी का कोई मेहमान आ सकता है यहाँ पे। मकीनों का मजीद कहना था कि हमारी मुताल्लिका हुक्काम से अपील है कि इस जानिब तवज्जो देकर नई लाइन फौरन डाली जाए। जिला बस्ती का रुख करते हुए आपको बताएंगे, रिहायशी बस्ती अजीजाबाद मोहम्मदी कॉलोनी बल्दियाती मसाइल के शिकंजे में जकड़ गई है। मोहम्मदी कॉलोनी में सीवरेज का निजाम चौक होने के बाद सड़कों पर गंदा पानी बहने लगा है। रिहायशी इलाके में सफाई सुथराई के फुकदान की वजह से गंदगी के अंबार लग गए हैं। घरों के बाहर सीवरेज का पानी जमा होने से अहलियान इलाका को शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। जिला बस्ती के गुंजानाबाद रिहायशी बस्ती अजीजाबाद मोहम्मदी कॉलोनी बल्दियाती मसाइल के शिकंजे में जकड़ गई है। मोहम्मदी कॉलोनी में सीवरेज का निजाम चौक होने के बाद सड़कों पर गंदा पानी बहने लगा। रिहायशी इलाके में सफाई सुथराई के फुकदान की वजह से गंदगी के अंबार लग गए हैं। घरों के बाहर सीवरेज का पानी जमा होने से अहलियान इलाका को शदीद दुश्वारी का सामना है। जिला बस्ती के गुंजानाबाद रिहायशी इलाके अजीजाबाद मोहम्मदी कॉलोनी कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड और सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की संकीन महकमा जाती गफलत के बाइस बल्दियाती मसाइल में घिर गई। अजीजाबाद मोहम्मदी कॉलोनी में सीवरेज का निजाम चौक होने के बाइस सड़कों पर गंदा पानी बहने लगा। घरों और दुकानों के बाहर सीवरेज का पानी जमा होने से अहलियान इलाका को शदीद दुश्वारी का सामना है। गुंजानाबाद रिहायशी इलाके में सफाई सुथराई के फुकदान की वजह से गंदगी के अंबार लग गए। बाज मकामात पर कचरे के अंबार साफ किए जाने के बजाय जलाए जाने की भी शिकायत हैं, जिससे फिजाई आलूदगी बढ़कर बीमारियां फैलाने का सबब बन रही हैं। मकीनों का कहना है कि सीवरेज का निजाम अरसा दराज से बोसीदा हो चुका। आए रोज गटर उबलने के बायस गलियों में गंदा पानी जमा होना मामूल है। रोजाना की बुनियाद पर कचरा उठाने के लिए भी इकदामात न होने के बराबर हैं, जिसके बायस इलाके में जगह जगह कचरा कुंडियां कायम हो गयी। सीवरेज का पानी इतना कम से कम 20 दिन हो गए इनको, ये कोई देखने वाला नहीं है, करने वाला नहीं है। नमाजी आते जाते हैं, कपड़े खराब होते हैं। बहुत कंप्लेन है की शहजाद भाई को भी बोला, लेकिन वो आते ही नहीं है, देखते ही नहीं है। बच्चे बाहर निकल सकते हैं, ना सौदा लेने जा सकते, मच्छर इतने हो रहे हैं, बीमारियां हो रही हैं, जम्स इतने हो रहे हैं, लेकिन कोई भी नहीं आता। ये मोहम्मदी कॉलोनी 8 नंबर बिलाघाट, यहाँ ऐसी रहती है गंदगी बस। कभी नाली जो हो जाती है, कभी कुछ हो जाता है, कभी गटर हो जाता है। लाइनें तो लेंगी, लाइनें छोटी हैं, पतली लाइनें, इसके लिए डलेगी बड़ी लाइनें। यहाँ पर गंदगी देखें आप कितनी हो रही है, कुत्ते बहुत, कचरा भी कौन बच्चों को निकाल नहीं सकते। बच्चों को माहौल देखे बुखार वगैरह सब चढ़ रहा है। जरासीम इतना फैला हुआ है हद से ज़्यादा,
देखा अब हमारे माहौल का देख लें हम। एहलियान अजीजाबाद मोहम्मदी कॉलोनी ने वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह से मुतालबा किया कि कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड और सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की गफलत और लापरवाही पर मुलव्विज़ अफसरान के खिलाफ तदीबी कार्रवाई की जाए। उन्हें बल्दियाती सहूलियात की फराहमी का पाबंद बनाया जाए ताकि यहाँ के मकीन बुनियादी सहूलियात से मुस्तफीज हो सकें। सड़कों पर बहता हुआ सीवरेज का गंदा पानी और मिट्टी और मलबे के बुलंद पहाड़ आवाम के लिए दुश्वारी का सबब बन रहे हैं। गंदगी गलाजत से लदा माहौल न्यू कराची अल्लाहवाली से गुजरना इम्तिहान बन चुका है। सड़कों पर गंदे पानी का तालाब बहने लगा। सीवरेज लाइन की तनसीब का काम गैर संजीदगी के बायस तातुल का शिकार हो गया। गंभीर सूरत हाल के बायस आवाम को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। कारोबारी और मुसाफिर भी अजियतनाक सूरत हाल से परेशान हैं। सड़कों पर बहता हुआ सीवरेज का गंदा पानी है, मिट्टी और मलबे के बुलंद पहाड़, गंदगी और गलाजत से लदा माहौल न्यू कराची अल्लाहवाली से गुजरना इम्तिहान बन गया। सड़कों पर गंदे पानी का तालाब बहने लगा। सीवरेज लाइन की तनसीब का काम गैर संजीदगी के बायस तातुल का शिकार हो गया है। गंभीर सूरत हाल के बायस आवाम को आमदोरफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना है। कारोबारी और मुसाफिर भी अजियतनाक सूरत हाल से परेशान है। सड़कों पर बहता सीवरेज का गंदा पानी, मिट्टी और मलबे के बुलंद पहाड़, गंदगी और गलाजत से लदा माहौल, ये मनाजिर है न्यू कराची अल्लाहवाली के, जहां से गुजरना किसी इम्तहान से कम नहीं। न्यू कराची अल्लाहवाली का गुंजान आबाद इलाका सीवरेज के मसाइल की लपेट में आ गया। मरकजी सड़क पर सीवरेज का पानी बहने से मामूलात जिंदगी शदीद तरीन मुतासर है। इलाका मकीन राहगीर और कारोबारी हजरात मुश्किलात का शिकार दिखाई देते हैं। अरसा दराज से तालाब का मंजर पेश करती मरकजी सड़क की हालत कब सुधरेगी कोई बताने वाला नहीं। लाखों शहरियों की गुजरगाह अपने बदहाली की दास्तान सुनाकर कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड जिला वस्ती इंतजामिया की कारकर्दगी खुलकर आया कर रही है, लेकिन अवामी मसाइल से किसी को कोई सरोकार नहीं। अवाम का कहना है कि सीवरेज लाइन की तनसीब का काम गैर संजीदगी के बायस तातुल का शिकार होने से सूरत हाल गंभीर हो गई है। यहाँ से गुजरना किसी अजाब से कम नहीं है। न जाने कब बल्दियाती इदारे अपने फराइज की तकमील के लिए जागेंगे। तकरीबन ये 4-5 साल हो गया था ये आई हाल है। जब से ये कटिंग आया है, ये नदी और ये रोड की कटिंग आया है, यहाँ की कोई गमख्वार नहीं है। यहाँ पे ऐसे हम लोग समझ रहे कि हम लोग इलाका गैर में पड़ा है, ऐसे समझ रहे हम लोग। पता नहीं हुकूमत कहाँ से। हम ये मुतालबा करता है कि फौरन पियालपुर जल्दी से जल्दी तैयार हो जाए और हुकूमत इनकी तवज्जो दे दे। भाई गाड़ी को छोड़ो, आवाम की यहाँ पे इतना बदबू, यहाँ पे इतना जो भी मुश्किल हालात है हम लोग इससे गुजार रहे हैं। हम लोग ये यहाँ के रहायशी है। आपकी मीडिया की वजह से शुक्रिया अदा करता है कि आप लोगों ने फिर भी थोड़ा नज़र तो डाल दिया। बस ये मेहरबानी करो कि उन लोगों तक हमारी आवाज़ पहुँचा दो कि भाई यहाँ पे बीमारी इतना फैला हुआ है, गाड़ी माड़ी को छोड़ो। भाई आप देख सकते हैं, आपकी आंखों के सामने आप मंजर देख रहे हैं। ये आते जातों को कितनी परेशानी हो रही है, लोग आ नहीं सकते। पेट्रोल इतना महंगा हो गया, गाड़ी घुमा के इतनी दूर से ले जा रहे हैं। ये मस्जिद करें, यहाँ रोज़ाना कोई ना कोई हादसा होता है, किसी की गाड़ी टक्कर हो जाती है, कोई नाले के अंदर गिर जाता है। और यहाँ देख रहे हैं आप, एक मस्जिद ही नहीं 3-4 महीने से ये चल रहा है। रोडों पे पानी जमा हो जाता है। तकरीबन आप 3-4 बजे आके देखें, इधर मस्जिद लेन लग जाती हैं गाड़ियों की, इतना पानी होता है, 3-4 फीट पानी हो जाता है। बहुत मुश्किल है बेचारों के लिए। ये देखो, ये गटर वगैरह ये फटे हुए हैं, रोड वगैरह नहीं है, कुछ भी नहीं है। बहुत मुश्किलों में गुजर रहे हैं लोग। ऊपर से मुतालबा ये करो कि भाई ये बनवा लो, ये गरीब आवाम ये परेशान है, यही बनवा ले, रोड वगैरह बनवा ले। ये क्या बयान करेंगे। सीवरेज मसाइल से 2-4 न्यू कराची अल्लाहवाली के बासियों ने शदीद गम और गुस्से का इजहार करते हुए मुतालबा किया कि सिंध हुकूमत यहाँ की अबतर सूरत हाल का नोटिस लेकर गफलत बरतने वाले अफसरान को निशान इबरत बनाए, ताकि आइंदा कोई अफसर महकमाती फराइज से मुंह ना मोड़ सके। बल्दियाती खबरों से फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद खबरें जानने के लिए देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज़।